अज़ीज़ान मोहतरम, आज आपके सामने रोज़े से मुताल्लिक़ चंद फ़िक़ही मसाइल अर्ज़ किए जा रहे हैं। इन मसाइल को बग़ौर समाअत फ़रमाएँ। इन मसाइल की जानकारी की वजह से आपको कई सारे फ़वाइद हो सकते हैं। सबसे पहला मसला ये है कि रोज़े की नीयत के ताल्लुक़ से अवामुन्नास में ये गलतफ़हमी पाई जाती है कि इमाम साहब जब तक रोज़े की नीयत के अल्फाज हमको बोल कर नहीं देते उस वक्त तक हमारा रोज़ा शुरू ही नहीं होता। ऐसा हरगिज़ नहीं है। याद रखें, हम हनफी हैं। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मानने वाले, आपकी फ़िक़ह पर चलने वाले। तो हमारे यहाँ यानी अहनाफ के नज़दीक नीयत दिल के इरादे को कहते हैं। नीयत क्यों से बोलिए, दिल के इरादे को कहते हैं। अगर हमारे दिल में ये इरादा है, रात में अगर हमने दिल में इरादा कर लिया कि मैं कल के दिन रमज़ान का फ़र्ज़ रोज़ा रखूँगा, दिल में अगर आपका इरादा हो गया, फिर आपने सुबह सादिक़ के बाद से कुछ भी खाया नहीं, पिया नहीं और जिमा भी नहीं किया, मुफ्तिरात सलासा से अगर अपने आप को बचा लिया तो फिर आपका रोज़ा मुकम्मल हो गया। दिल में इरादा था कि रोज़ा रखूँगा, तो अब आपकी नीयत हो गई। ज़बान से अलग से नीयत के अल्फाज बोलना पढ़ना ज़रूरी नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि अगर आप ज़बान से नीयत के अल्फाज अदा नहीं करते तो फिर आपके अज्र में, आपके सवाब में कुछ कमी आ जाती है। ऐसा भी हरगिज़ नहीं है। ज़बान से आप अल्फाज अदा करें या ना करें, रोज़े का तो मुकम्मल सवाब आपको मिलने वाला है, अज्र में कोई कमी आने वाली नहीं। और एक बात इसमें यह है, हम जो सहरी करते हैं, हमारा सहरी करना ही खुद एक रोज़े की नीयत है। जब हम सहरी खा रहे हैं तो क्या नीयत होती है हमारी, बोलिए? जाहिर सी बात है, जब हम सहरी कर रहे हैं या सहरी के लिए उठते हैं तो हमारी नीयत ही ये होती है कि मैं रोज़ा रखूँगा। तो अब आपने चूँकि सहरी की ही है रोज़े की नीयत से, तो फिर अब आपको मज़ीद नीयत के अल्फाज ज़बान से अदा करने की चंदा हाजत नहीं है। इस बात को आप जहन में रख लें। कभी क्या होता है कि इमाम साहब कभी रोज़े की नीयत अगर बोल कर नहीं दिए, 40 लोग लुफ़मा देते हैं, हज़रत रोज़े की नीयत, हज़रत रोज़े की नीयत। कितने लोग? 4 लोग नहीं, कितने? 40 लोग लुफ़मा देते हैं, हज़रत रोज़े की नीयत नहीं बोल कर दिए, भूल गए आप। तो इस बात को याद रखें, चाहे आपको रोज़े की नीयत पढ़ाई जाए या ना पढ़ाई जाए, आपको डरने की कोई हाजत नहीं है, आपका रोज़ा शुरू हो चुका है। दूसरा मसला यह है कि अगर किसी ने रात में नीयत कर ली कि मैं कल रोज़ा रखूँगा, लेकिन उसकी आँख नहीं खुली या आँख खुली भी तो फजर का वक्त शुरू हो चुका था, या आँख खुली तो सूरज तुलू हो चुका था, सहरी का जो वक्त होता है उस वक्त में उसकी आँख नहीं खुली, तो अब उसके लिए क्या हुक्म है? तो याद रखें, आपकी आँख खुले या ना खुले, आपने सहरी की हो या ना की हो, हर सूरत में आपकी नीयत की वजह से आपका रोज़ा शुरू हो चुका है। सुबह सादिक़ से पहले अगर आपने कुछ खाया हो या ना खाया हो, दोनों सूरतों में अगर आपकी नीयत रोज़े की है तो फिर आपका रोज़ा शुरू हो चुका। सहरी करना रोज़े के लिए शर्त नहीं है। सहरी करना, सहरी खाना ये सुन्नत है। अगर आप सुन्नत की नीयत से सहरी करते हैं तो आपको सुन्नत का सवाब मिलेगा, लेकिन अगर सहरी नहीं कर सके तो फिर आपके रोज़े पर कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। तो अगर आप सहरी नहीं कर सके तब भी आप रोज़ा रख सकते हैं। अब ये जो हम कहते हैं ना भूखा रोज़ा, कैसा रोज़ा आज आपका? मेरा आज भूखा रोज़ा है। क्यों भूखा रोज़ा? सहरी नहीं की है। तो ये भूखा रोज़ा, पेट भरा रोज़ा, ऐसा कुछ नहीं है, ये हमारी अपनी इस्तिलाहात हैं। रोज़ा भूखा भी नहीं होता, पेट भरा भी नहीं होता। भूखा रोज़ा जो जुमला हम इस्तेमाल करते हैं उससे हमको परहेज़ करना चाहिए। आपने सहरी की हो या ना की हो, आपकी नीयत देखी जाएगी। रोज़े की नीयत है तो फिर आपका रोज़ा सुबह सादिक़ से फ़ौरन शुरू हो जाएगा। इसी तरह रात में नीयत नहीं थी, रात में आप सोए थे कल मैं रोज़ा रखूँगा, ये नीयत नहीं थी, सहरी भी नहीं किया, फजर का वक्त हुआ, फजर के लिए उठे, आपने नमाज अदा की, उस वक्त भी आपने नीयत नहीं की, तो ज़हवे कुबरा से पहले का जो वक्त है
اس پورے وقت میں آپ روزے کی نیت کر سکتے ہیں. 7 بجے، 8 بجے، 9 بجے، 10 بجے، 10:30 بجے تک بھی آپ، اور بعض موسموں میں 11 بجے، 11:15 بجے تک بھی ضحوہ کبریٰ شروع نہیں ہوتا. تو جب تک ضحوہ کبریٰ شروع نہیں ہوتا، اس سے پہلے کا جو وقت ہے، اس پورے وقت میں آپ روزہ رکھنے کی نیت کر سکتے ہیں. سحری کرنا یا صبح کے وقت ہی نیت کرنا یا رات ہی میں نیت کرنا یہ بھی ضروری نہیں ہے. تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ حالت جنابت میں سحری کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. رات میں آپ سوئے تھے، احتلام ہو گیا، یا شادی شدہ شخص ہے، بیوی سے ملاقات کر لیا، اب وہ بغیر غسل کیے کہ سحری کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. سحری کرنے کے لیے کیا غسل کرنا ضروری ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں. سحری کے لیے غسل کرنا ضروری نہیں ہے. بغیر غسل جنابت کیے بھی آپ سحری کر سکتے ہیں. وضو کر لیں، کلی کر لیں، پھر آپ سحری کھا لیں. سحری کھا لینے کے بعد اطمینان سے غسل کریں، اس کے بعد نماز فجر ادا کریں. کوئی حرج نہیں، آپ کے روزے میں کوئی فرق نہیں آیا. اسی طرح دن میں آپ سوئے تھے، ظہر کے بعد یا ظہر سے پہلے احتلام ہو گیا. اگر احتلام ہو جاتا ہے تو اس احتلام کی وجہ سے بھی روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے. روزہ مکروہ بھی نہیں ہوتا، روزہ فاسد بھی نہیں ہوتا. ہاں، اگر غسل فرض ہو گیا ہے، چاہے وہ رات میں ہو یا دن میں ہو، اتنی تاخیر کرنا کہ ایک فرض نماز کا وقت نکل جائے، کوئی فرض نماز آپ سے ترک ہو جائے، یہ گناہ ہے. نماز کو ترک کرنے کا گناہ ہوگا، فرض نماز کو چھوڑنے کا گناہ ہوگا، لیکن اس احتلام کی وجہ سے روزے پر کوئی اثر پڑنے والا نہیں. ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ روزے کی حالت میں کیا کان میں دوا ڈالی جا سکتی ہے یا نہیں، کان میں ڈراپس وغیرہ ڈالے جا سکتے ہیں یا نہیں. تو اس کا جواب ہے کہ ہاں، روزے کی حالت میں کان میں دوائی ڈالنا یا کان میں تیل ڈالنا، یہ تمام چیزیں جائز ہیں. روزے کی حالت میں کان میں دوائی ڈالنے کی وجہ سے یا ڈراپس ڈالنے کی وجہ سے روزہ فاسد نہیں ہوتا، روزہ نہیں ٹوٹتا، روزہ باقی ہے. لیکن ایک یہاں پر بات یہ بھی ہے کہ اگر کسی کے کان کا پردہ پھٹا ہوا ہے، اب وہ شخص اگر روزے کی حالت میں اپنے کان میں دوائی ڈالتا ہے تو اب اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. تو لہٰذا دوائی ڈالنے سے پہلے یہ دیکھ لینا چاہیے کہ کان کا پردہ سلامت ہے یا نہیں ہے. اب کیسے پتہ چلے گا؟ ظاہر سی بات ہے، کان کا پردہ اگر کسی کا پھٹا ہوا ہے تو اسے کان میں درد ہوگا، کان میں درد محسوس ہوگا. تو کان کا درد اس بات کی علامت ہے کہ کان کا پردہ پھٹا ہوا ہے. کسی کو آنکھ میں کسی طرح کی تکلیف ہے اور وہ روزہ بھی رکھنا چاہتا ہے یا روزے سے ہے، کیا وہ شخص اپنی آنکھوں میں ڈراپس وغیرہ یا کوئی دوائی وغیرہ ڈال سکتا ہے یا نہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ نہیں. آنکھ میں، ناک میں اور منہ میں، ان 3 چیزوں میں، ان 3 اعضاء میں کوئی بھی چیز روزے کی حالت میں داخل نہیں کی جا سکتی. نہ آپ آنکھوں میں دوائی ڈال سکتے ہیں، نہ ناک میں دوائی ڈال سکتے ہیں، نہ ہی آپ منہ میں دوائی ڈال سکتے ہیں. اگر روزہ رکھتے ہوئے روزے کی حالت میں اگر آپ نے آنکھوں میں دوائی ڈالی، روزہ ٹوٹ جائے گا. ناک میں آپ نے دوائی چڑھائی یا ناک میں زور سے پانی لیا جان بوجھ کر کہ وہ پانی دماغ تک چلا گیا، تو اب آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اسی طرح منہ میں اگر پانی آپ نے حلق سے نیچے اتار لیا یا کوئی دوائی حلق سے نیچے اتار لی روزے کی حالت میں، تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جائے گا.